ज़रा कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, फर्स्ट क्लास हैं। शुक्र मालिक का, शुक्र मालिक का, शुक्र मालिक का, अल्हम्दुलिल्लाह। एक बार फिर मैं आप लोग के सामने एक और नए ग्रुप के लिए, और वो अरफा और ईद गदीर ग्रुप है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो आप लोग को पता चलेगा इस वीडियो के अंदर कि हम लोग क्लास में क्या क्या चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, क्या क्या चीज़ें आप लोग को साथ रखनी सफ़र करने के लिए, हमारी डे वाइज एटनरी कैसे होने वाली है, हमारा प्लान कैसे चलने वाला है। ये सब चीज़ें इंशाल्लाह ताला मैं अभी आप लोग के सामने डिस्कस करूँगा एक एक चीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिफोर स्टार्टिंग दिस थिंग, ये जो पैकेज हमारा अल्फ़ा वाला है वो आप लोग देख रहे होंगे कि ये था पहले $1300, $1350, $1250 का, और फिर टिकट्स इसमें पुराने रेट्स के हिसाब से थी जो थी $410 के हिसाब से। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जंग की वजह से चीज़ें बदली और टिकट महंगी हुई, और टिकट हो गई सीधा $100 महंगी। मतलब ये सीधा हो गया 515 के ऊपर आ चुकी है। अब सिर्फ टिकट महंगी नहीं, अच्छा जब मैंने ये किया आप लोग के सामने होगा, 2 हफ्ते पहले मैंने एक वीडियो बनाई, मैंने कहा पिछले हफ्ते मैंने एक वीडियो बनाई और मैंने कहा कि आप लोग प्लीज़ रजिस्टर्ड हो जाएं, और इंस्टेड ऑफ इंक्रीजिंग द प्राइस हम लोग $200 कम कर रहे हैं और हम 1050 में ले जा रहे हैं। क्योंकि मेरी उस वक्त इराक में बात हुई, तो इराक में ऑब्वियस सी बात है इतने लोग नहीं आ रहे थे, तो कहा कि यहाँ के रेट्स काफ़ी बेहतर है। लेकिन अब सुनने में आया कि रेट्स वापस बढ़ चुके हैं। लेकिन शुक्र मालिक का, आप लोग से कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं कर रहे, वो आप नहीं दीजिएगा। लेकिन कहने का मकसद कि बस जब नियति से बंदा काम करता है तो अल्लाह उसकी बहुत मदद करता है। और शुक्र मालिक का अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखेंगे हमारे इसके अंदर जो होटलें मैं ले रहा हूँ, आप लोग को बहुत मज़ा आएगा। मैं आप लोग को नाम बताने वाला हूँ तो बहुत अच्छे से हो जाएगा। एक चीज़ जो चेंज हुई वो ये हुई कि इराकी एयरवेज़ ने पहले कहा कि 24 तारीख को जहाज़ लगा रहा है, लेकिन जो हमें सीरीज़ उसने PNR दिया वो 25 तारीख का दिया है, तो एक दिन ज़्यादा करके दिया है इसने। वापसी वाली फ़्लाइट की बात करें तो वापसी 10:30 बजे की है, तो हम लोग अगले दिन यानी 13वें या 14वें दिन पहुँचेंगे, तो शायद 1-1.5 दिन आप लोग का माइनस हो रहा है माजरत के साथ। लेकिन फ़िलहाल इराकी एयरवेज़ ही लेनी है मुझे, तो इसलिए मैं वो जो दे रहे हैं मैं इस पर कबूल है। अब मैं बात करता हूँ कि हमारी ग्रुप एक्टिविटी कैसे चलने वाली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग जा रहे हैं 25 की मॉर्निंग, सुबह सवेरे यहाँ से जा रहे हैं, और ये फ़्लाइट है तकरीबन 5:30 बजे की, और हम लोग पहुँच जाएंगे तकरीबन 8:30-9 बजे तक हम लोग पहुँच जाएंगे बगदाद एयरपोर्ट। बगदाद से एयरपोर्ट क्लियरेंस करने के बाद हम सीधा सबसे पहले आ जाएंगे करबला, क्योंकि ये वो रात होगी जो शब अरफा वाली है, और उसके अगले दिन अरफा है इराक की डेट्स के हिसाब से। तो अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र मालिक का, हमारी डेट के हिसाब से सिक्योर है, हमारा अरफा भी हो रहा है, शब अरफा भी हो रहा है। और हम लोग का होटल मैंने बुर्ज मुर्तज़ा बुक कराया हुआ है करबला के अंदर, ताकि हम लोग सुकून से वहाँ जाएंगे, इजीली चेक इन कराएंगे और हमारा सिस्टम स्टार्ट हो जाएगा। ये है हमारी करबला की रात है। आप लोग के पास डे वाइज प्लान आ रहा होगा, और डे वाइज प्लान के अंदर सब चीज़ें आ रही हैं, वो भी PDF डाल देंगे। हम लोग किस शब अरफा के अमाल करेंगे। हम लोग शाम में अतराफ़ की ज़ियारत पे जाएंगे, जो बाई वॉक ज़ियारत है, हम लोग नमाज डिनर के बाद जाएंगे। और क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो हमें इन सब चीज़ों का ख्याल रखना है। शब जुम्मा करने के मतलब अरफा करने के बाद, ईद करने के बाद, शब जुम्मा पे हम लोग करने के बाद जुम्मे वाले दिन जाएंगे बाय बस ज़ियारत पे। वो भी मैं लंच करा के निकालूंगा, ताकि हम लोग तिफलान मुस्लिम नमाज मगरिब तक टारगेट कर सकें। तो ये अप एंड डाउन ट्रिप होगी करबला से। आप लोग की रिफ़्रेशमेंट हमारे ग्रुप का हिस्सा है, तो आप लोग कुछ चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग बेसिकली चेक इन के बाद बस में बैठेंगे जुम्मे वाले दिन, और जाके करेंगे अतराफ़ की ज़ियारत बाई वॉक वाली। फिर हम बात करते हैं हफ्ते के दिन। हफ्ते का पूरा दिन आप लोग का फ्री डे होगा, और रात में, क्योंकि एक रात में बेसिकली सामरा दे रहा हूँ और एक रात में काजमैन दे रहा हूँ। तो जो सामरा की रात दे रहा हूँ वो कैसे दे रहा हूँ, गर्मी बहुत ज़्यादा है, सब चीज़ों को नज़र रखते हुए हम लोग इंशाल्लाह करबला से डिनर करके निकलेंगे, और सामरा पहुँच जाएंगे मेरे ख्याल से 12-1 बजे तक। और हम लोग फिर नमाज फजर करके वहाँ से निकलेंगे। मतलब 5 से 6 घंटा आप लोग सामरा के अंदर ही होंगे, हरम में होंगे, और हमारे आसिफ भाई साथ होंगे। तो माशाल्लाह से हम लोग अमाल भी करते रहेंगे, और दुआएं भी पढ़ते रहेंगे, मुनाजात भी करते रहेंगे। बहुत मुश्किलों से जा रहे हैं, बहुत टाइम बाद जा रहे हैं, तो बहुत अच्छे से हम लोग सामरा के अंदर ये करते रहेंगे। जब हम सामरा पे वहाँ से निकलेंगे तो हम चले जाएंगे सीधा सैयद मोहम्मद बलद करते हुए। सुबह सवेरे अर्ली इन द मॉर्निंग हम लोग पहुँच जाएंगे काजमैन, मतलब चेक इन टाइम तक पहुँच जाएंगे। 9-10 बजे तक नाश्ता करेंगे, और फिर रात के जगह में होंगे तो हम आराम करेंगे। पूरा दिन फिर हम लोग काजमैन में, मतलब नमाज ज़ोहरैन भी हमारी काजमैन में, नमाज मगरिबैन भी, नमाज शब भी, नमाज फजर भी उसके अगले दिन। मतलब पूरा हेल्दी 24 घंटे गुजारने के बाद आप लोग निकलेंगे नजफ़ के लिए। अब नजफ़ जाते हुए मेरे पास ऑप्शन है बीबी शरीफ़ा कराते हुए। बीबी शरीफ़ा कराते हुए मैं नजफ़ ले जाऊँ, ताकि हम दोपहर तक पहुँच जाएँ नजफ़।
اب جب ہم نجف جا رہے ہیں اور نجف میں ہمارا ہوٹل چیک پوسٹ کے اندر رکھا ہے میں نے، اس کے پیچھے کوشش یہی ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے ہمیشہ میں نیس نفوس یا ہوٹل اگنار لیتا ہوں، ہوٹل اگنار مینلی لے رہا ہوتا ہوں. اس بار اگنار شاید میں نہ لوں. اس کے پیچھے وجہ یہی ہے کہ عید غدیر پہ وہ چیک پوسٹ بند کر کے ان کو بولتے ہیں شارجہ جنرل عابدین سے گھوم کے آؤ، تو بہت مشکل ہو جائے گا. تو اس لیے میں چیک پوسٹ کے اندر لے رہا ہوں تاکہ ہم لوگ ایزیلی حرم جا سکے. شارجہ جنرل عابدین کھل چکا ہے، بہت لائیولی اسٹریٹ ہے اور حرم کے بہت نزدیک ہے. سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے، تو ہم لوگ بہت جلدی حرم جا سکیں گے. یہ ہو جائے گا نجف. نجف میں دیکھیں جب ہم لوگ پہنچیں گے تو رات میں ہم لوگ دوپہر میں پہنچ جائیں گے، اجتماعی زیارت کریں گے، لنچ کریں گے، آرام کریں گے. دن میں صرف آرام کرواؤں گا. رات کے ڈنر کے بعد میں لے جاؤں گا پہلے دن ہی مسجد کوفہ. پھر اس کے اگلے دن انشاءاللہ ہم لوگ لنچ کر کے شام میں نماز مغرب ٹارگٹ کریں گے مسجد سیلا کے لیے، تاکہ ہم لوگ کی بائی بس زیارتیں سب چیزیں ہو جائیں. پھر ہم لوگ اور حرم اور ہوٹل ہے اور عید غدیر ہے، پھر شب غدیر ہے، جشن ہے، اس کے اگلے دن عید ہے، عید غدیر ہے، وہ کریں گے. پھر وادی سلام بھائی واک زیارت کر لیں گے اور پورا فری ٹائم ہوگا. ہم لوگ صرف مولا علی علیہ السلام کے فضائل بیان کرتے رہیں گے. ہمارے پاس شاعر ہے وہاں پہ، ہمارے پاس ایک جشن پڑھنے والے ہیں، بہت مزہ کرنے والے ہیں انشاءاللہ نجف کے اندر. اور پھر نجف کے ساری زیارتیں کرنے کے بعد جب آخری دن ہوگا تو ہم لوگ لیٹ چیک آؤٹ کریں گے آرام سے اور سیدھا ایئرپورٹ جائیں گے. بی بی شریفہ جو میں نے پہلے کرایا، میں چاہتا تو آخری دن کرا سکتے تھے کہ ہم ہوٹل کے پیسے بچاتے اور پھر نکل جاتے، لیکن گرمی اتنی زیادہ ہوگی، بزرگ ساتھ ہوں گے تو ہم لوگ بالکل بھی نہیں، ہم بہت ایزی جائیں گے. ہم آرام سے لیٹ چیک آؤٹ کریں گے اور ہم سکون سے نکلیں گے. لنچ کرنے کے بعد نکلیں گے اور سیدھا انشاءاللہ ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہو جائیں گے اور سیدھا ایئرپورٹ جائیں گے. کیونکہ اوبویس ہی بات ہے، جب میں پیکیج میں آپ سے چارج کر رہا ہوں تو مجھے ہوٹل والوں کو ایک دن کا پے کرنا پڑے تو وہ اٹس پارٹ آف یور پیکیج، تو نتھنگ ٹو وری اباؤٹ اٹ. تو میں چندی چوری نہیں کروں گا انشاءاللہ، آپ لوگوں کو نظر آئے گا اور ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ اچھے سے وہ کریں گے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں سامان کیا کیا لے جانا چاہیے، کیا کیا کرنا چاہیے. دیکھیں سب سے پہلے جنگی حالات ہے آپ لوگ کے سامنے، اللہ ہمیں حفاظت سے لے جائے، ہمیں حفاظت سے لے آئے. لیکن ہم چیزوں کو لیے آپ لوگ پلیز تھوڑے تھوڑے پیسے اپنے پاس ایکسٹرا رکھیے گا. اللہ نہ کرے اگر ہم پھنستے ایک سین لمبا ہوتا ہے تو ہمارے پاس کچھ نہ کچھ بیک اپ ہو. میں بھی کوشش کے ساتھ جاؤں گا. اب ہم بات کرتے ہیں کہ راستے میں کھانے پینے کا کیا ہوگا. کیا دودھ پتی چائے ملے گی؟ تو جی ہاں بالکل، دودھ پتی چائے آپ کو کھانے کے تینوں ٹائم پہ میل ٹائمنگ میں ملا کرے گی. اور ریفریشمنٹ، جوس، کولڈ ڈرنکس وغیرہ، لسی وغیرہ، یہ سب چیزیں یو ول فائنڈ ایچ اینڈ ایوری ٹائم آف دا ٹرپ آپ لوگ کے پاس موجود ہوگا. اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم کیا چیزیں آپ کو پرووائڈ کریں گے بیگا سالار. تو ایک تو آپ کے پاس آ جائے گا آئی ڈی کارڈ، ٹھیک ہے، جس کے اندر آپ لوگ کے کیو آر کوڈ کے ساتھ ہوٹل ٹیگ ہوئی بھی ہوگی تو ہمیں ایزی ہو جائے گا آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے. لگیج کے آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے ایک لگیج ٹیگ ہوگا، لگیج کارڈ ہوگا جس کے ذریعے آپ لوگ کا لگیج آئیڈینٹیفائی ہو جائے گا. ٹکٹس ویزا کے لیے ایک چھوٹا سا ہمارا پاؤچ ہوگا ٹیمپٹیشن کمپنی کا، کاروان زہرا کا، تو یہ آپ لوگ کے ساتھ ہوگا. پھر زیارتی کتاب کے لیے حرم میں جانے کے لیے یہ چھوٹا سا پاؤچ آپ لوگ کے پاس ہوگا جس کے ذریعے آپ لوگ ساتھ کیری کر سکتے ہیں. کازمین کے اندر چیک پوسٹ کا بہت مشکل ہے، بہت مشکلات ہے سامان کے لیے. تو کازمین میں آپ لوگ کو لگیج نہیں ملے گا. تو جو ہم لوگ کربلا سے جا رہے ہیں تو وہ ہم لوگ ایک بیگ بنائیں گے اپنے ساتھ، ڈوری والا بیگ جس کو کہتے ہیں، یہ والا بیگ. اس میں ایک دن کا سامان آپ اپنے ساتھ رکھ لیں گے اور یہ بس کے اوپر ہوگا، باقی سارا سامان بس کے نیچے ہوگا تاکہ ہمیں موومنٹ کرنے میں بہت زیادہ آسانی رہے اور ہم لوگ ایزیلی چیک ان کر سکیں. نجف آ جائیں گے یعنی کربلا میں جو آپ لگیج دیں گے وہ آپ لوگ کو لگیج ملے گا نجف کے اندر. اور کوئی سوالات اگر آپ لوگ کے ذہن میں ہو آپ لوگ پلیز پوچھ سکتے ہیں. ہاں کتاب ہماری ساری ای بکس ہوتی ہیں، ہم فزیکل بکس نہیں دیتے ہیں. اگر آپ کو کسی کو چاہیے تو آپ بتا سکتے ہیں تاکہ ہم اس کو آپ کو پرووائڈ کر سکیں وداؤٹ اینی چارجز. ہم بک کیوں نہیں دیتے اس کا بھی جواب دے دوں. میں نے دیکھا کہ بہت سارے بکس کو لوگ ایئرپورٹ پہ چھوڑ دیتے ہیں، ٹرالیز میں چھوڑ دیتے ہیں، ہوٹلوں میں چھوڑ دیتے ہیں اور موبائل میں سب کی دعائیں ہوتی ہیں. تو ہم جب بھی ای بکس دے رہے ہیں تاکہ آئیڈینٹیفائی کرنے میں بھی آسانی ہو جائے اور بہت ایزی رہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.